अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इंजीनियरिंग रिव्यू और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद सलाउद्दीन। मंजूर शेख साहब हमारे साथ मौजूद हैं और इस वक्त हम हेल्थ एशिया के अंदर मौजूद हैं। एक्सपो सेंटर कराची के अंदर ये सालाना एग्जीबिशन लगती है हेल्थ एशिया के नाम से। मंजूर साहब, आपने देखा पूरी हेल्थ एशिया 4-5 हॉल्स के अंदर लगी हुई है, क्या इम्प्रेशन है, कैसी गई है एग्जीबिशन? थैंक यू सलाउद्दीन। मेरा ख्याल ये है कि मैंने जैसे रिसेंट माजी में मुख्तलिफ एग्जीबिशंस देखी हैं। ये तो हेल्थ केयर के सिलसिले में है, लेकिन इससे पहले इंजीनियरिंग की और दूसरी भी मैंने देखी है। वक्त के साथ साथ आई डोंट नो, जो एग्जीबिशंस का जो चार्म है या जो उसमें फुटफॉल है वो मुझे कम होता नज़र आया है। और 2 दिन से मैं कल भी था इधर, आज तीसरा दिन है, तो मुझे नज़र आया कि जितनी तादाद या जितना फुटफॉल माजी में होता था वो मुझे कम होता नज़र आया है। मजमूई तौर पे ज़ाहिर है कि जो लोग एग्जीबिटर्स होते हैं वो स्टॉल्स भी लगाते हैं, उनकी कोशिश ये होती है कि मैक्सिमम जो है लोगों को अपने पास अट्रैक्ट करें अपने सर्विसेज और अपने प्रोडक्ट्स की वजह से। लेकिन मैं 2 दिनों से बहुत सारे लोगों से मेरी बात हो रही थी, तो वो विजिटर्स की जो तादाद है उसके सिलसिले में कुछ सेटिस्फाई नहीं थे। अच्छा, कंपनीज़ की क्या सूरत हाल रही? कितने फॉरेन कंपनीज़ आपको नज़र आएँ, कितनी लोकल कंपनीज़ नज़र आएँ? अच्छा, लोकल के अंदर भी 2 तरह की कंपनीज़ हैं, एक हैं जो सिर्फ इम्पोर्टर्स हैं और एक मैन्युफैक्चरर्स हैं। इसका थोड़ा सा कुछ आप तज्ज़िया करेंगे? देखिए, पहले अगर मिसाल के तौर पे पाकिस्तानी और इंटरनेशनल कंपनीज या बाहर की मुल्कों की कंपनीज़ की बात करें तो इस दफ़ा जो है वो आप बिल्कुल टारगेट के साथ ढूंढने की कोशिश करेंगे कि बाहर की कंपनी और ख़ास तौर पे चाइनीज़ कंपनियां किधर हैं। तो आपको स्टॉल्स के इतने रश में जो है वो कहीं कोने खांचे में जो है वो चाइनीज़ कंपनीज मिलेंगी। चाइनीज़ कंपनीज़ की तादाद इस दफ़ा जो है वो बड़े पैमाने पे कम है। और मैं समझता हूँ कि दूसरे जो मुल्क है, मिसाल हमें टर्किश कंपनियों की एक अच्छी खासी तादाद मादी की नज़र आती थी, वो भी नज़र नहीं आ रही। और जब टर्किश कंपनीज़ की यहाँ पे आपको प्रेजेंस नज़र आती थी तो फिर उनका जो यहाँ का कौंसल जनरल है वो भी आपको एक्टिवली हर जगह पे नज़र आता था। तो टर्किश भी नहीं है और दूसरी आपको कोई फॉरेन कंपनी कोई ऐसी कोई एक आध कोई नज़र आए। मजमूई तौर पे बाहर की कंपनियाँ नहीं हैं एज अ होल। चाइनीज़ कंपनी के सिलसिले में मेरी कुछ जो है वो चाइनीज़ एग्जीबिटर से बात हुई, तो वो 2 मेन रीज़न बता रहे हैं। एक तो रीज़न ये है कि रिसेंटली आपको याद होगा कि कराची में टेररिज्म का एक वाक़या हुआ, उसकी वजह से मजबूरी तौर पे एक फियर फैक्टर भी था। और मैंने उनसे पूछा कि भाई आप फिर होटल से एग्जीबिशन तक आप कैसे आ रहे हो? तो फिर वो एक पूरा जो प्रोटोकॉल है सिक्योरिटी का कन्वॉय बनता है और ये वो उस तरीके से आ रहे हैं। लेकिन बहरहाल फियर फैक्टर है। दूसरा ये है कि वहाँ पे चाइना में एक बड़ी एग्जीबिशन जो है वो उसकी टाइमिंग और इसकी टाइमिंग जो है वो एक क्लैश कर गई थी। तो वो बता रहे हैं कि एक बड़ा रीज़न जो है एक वो भी है कि काफ़ी चाइनीज़ जिनको आना था वो आ नहीं सके हैं। तो जो रिज़ल्ट है एज अ होल वो ये है कि आप नतीजा निकालेंगे कि वो आपको नज़र नहीं आ रही। तीसरा भी मैं समझता हूँ कि एक बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जिसको हमें ज़रूर ध्यान में रखना चाहिए। देखिए, पाकिस्तान की इकॉनमी जो है ना उसका डायरेक्ट ताल्लुक़ है इस टाइप की पूरी बिजनेस एक्टिविटी से। और एक बड़े अरसे से हमारी इकॉनमी जो है वो वीक है। अभी रिसेंटली हमने पैसे लिए IMF से, तो उसमें भी बात हो रही होती है। लेकिन आपकी इकॉनमी स्ट्रांग है तो आपको हर इकनॉमिक एक्टिविटी में आपको बड़ी गहमा गहमी नज़र आती है। तो तीसरा सेक्टर जो है, तीसरा जो रीज़न है मैं समझता हूँ कि ये है। तो तीनों रीज़न्स की वजह से मजबूरी तौर पे दूसरी एग्जीबिशंस भी और ये एग्जीबिशन भी जो है वो उसमें वो मज़ा नहीं है जिस तरह माजी में हुआ करता था। अच्छा, पाकिस्तानी कंपनीज़ का मैंने आपसे पूछा था कि इम्पोर्टर्स कितने थे और लोकल मैन्युफैक्चरर्स कितने थे, इसका कुछ ज़हन बन रहा है आपको? देखिए, ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी जो यहाँ के एग्जीबिटर्स की है वो इम्पोर्टर्स है, ठीक है। और उसमें अगर मैं मिसाल के तौर पे आपको एग्जैक्ट अंदाज में वो परसेंटेज तो नहीं बता सकता, लेकिन बहुत ही चंद कंपनीज हैं जो लोकली जो है वो मशीनें बना रही हैं और दूसरा जो मेडिकल का सामान है वो बना रही है। उसमें आप मिसाल के तौर पे ऑल्सन से लोकली
چیزیں بنا رہی ہے اور بڑی ہائی ٹیک میڈیکل ڈیوائسز بنا رہی ہے. آپ کو جو ہے کچھ لوگ ملیں گے جو دوسرے جو پارٹس ہیں, مثال جو ہے وہ ہاسپٹل میں سینکڑوں کی تعداد میں آپ کو چیزیں چاہیے ہوتی ہیں. بھئی آپ کو سرنجز چاہیے ہوتی ہیں, آپ کو سرجیکل والے کا سامان چاہیے ہوتا ہے, اس ٹائپ کا تو موجود ہے. لیکن جب وہ ہائی ٹیک مشینوں کی بات کر رہے ہوتے ہیں نا, تو اس میں آپ کو موسٹلی لوگ جو ہے نا آپ کو امپورٹرس ہی نظر آئیں گے. اور کوئی ایسی ایکٹیویٹی بھی ظاہر ہے کہ بڑے عرصے سے نظر نہیں آتی کہ بھئی کوئی ڈیسیشن ہو اس ٹائپ کا کہ اب امپورٹرز آہستہ آہستہ ریورس انجینئرنگ کے تھرو جو ہے وہ پھر یہ اپنی مشینیں مینوفیکچر بنانا چاہیں. اس میں بھی بہت ساری رکاوٹیں ہیں, ریگولیشنس کے ایشو ہیں, ملک کی اکانومی کا ایشو ہے, ٹائم بہت لگتا ہے اس میں, بہت ہی زیادہ جو ہے وہ انویسٹ کرنا پڑتا ہے. تو اس طرح ہے کہ موسٹلی امپورٹرس اور کچھ لوگ ہیں جو ابھی بھی لگے ہوئے ہیں اور وہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم لوکل مینوفیکچرنگ کریں اس میں. اچھا, ایک جو پہلے آپ نے بات کی فٹ فال کی کمی, تو فٹ فال کیوں کم ہے؟ اوور آل ہم دیکھ رہے ہیں سال بھر کے اندر جتنی بھی ایگزیبیشنز ہوئی ہیں چھوٹی بڑی, اس کے اندر جو ہے وہ اسٹوڈنٹ تو کچھ نظر آ جاتے ہیں, لیکن جو ریئل ڈیسیژن میکرز ہیں وہ نظر نہیں آ رہے. دیکھیے مسئلہ یہ کہ جس طرح میں آپ کو بتا رہا تھا نا کہ اکانومی آپ کی جو ہے نا وہ بالکل ایک صحیح طریقے سے صحیح سمت میں جاری ہوتی ہے اور بہت کچھ ہو رہا ہوتا ہے آپ کو مختلف سیکٹرس میں نا. تو آپ کے کنسلٹنٹس, ہاسپٹلس, بہت سارے کانٹریکٹرس وہ ایک پورا 360 کا جو پورا آپ کا جو اسٹرکچر بنا ہوا ہے بزنس کے لیے, وہ سارا روٹیٹ کر رہا ہوتا ہے. تو اب آپ کے پاس ظاہر ہے کہ آپ کی اکانومی میں سکت نہیں ہے, تو بہت سارے لوگ ایسے موقعوں پہ ظاہر ہے کہ ذرا تھوڑا سا اپنی مٹھی بھی بند کر لیتے ہیں اور بڑا کیلکولیٹڈ انداز سے جو ہے نا وہ بزنس کر رہے ہوتے ہیں. وہ پھر یہ ہے کہ انہوں نے چکر لگایا تو ٹھیک ہے, لیکن آپ کی جو انوالومنٹ ہوتی ہے باقاعدہ, جو ایگزیبیٹرس کو بھی ایک بڑا کانفیڈنس دے رہی ہوتی ہے کہ بھائی اب یہ بندے آئے, ان سے بات ہوئی, بزنس ڈیلز ہوئی, تو اکانومی جو ہے ایک میرے خیال میں بڑا فیکٹر ہے جس کی وجہ سے یہ. اچھا, ایک چیز ہم دیکھ رہے ہیں, اگر ہم انجینئرنگ کی ایگزیبیشنس کی بات کریں تو ایک ہی موضوعات کے اوپر مختلف کمپنیاں ایگزیبیشنس کر رہی ہوتی ہیں. جیسے بلڈنگ مٹیریلس کے اوپر 2-3 کمپنیاں کر رہی ہیں, سولر کے اوپر لگاتار ہر مہینے تقریباً ایگزیبیشن ہو رہی ہے, اسی طرح ایئر کنڈیشننگ کے اندر بھی 2-3 ایونٹس ہو رہے ہیں. کیا کوئی ایسا حکومتی سطح پہ, ایکسپورٹ پروموشن بیورو کی سطح پہ کوئی ایسا کلیکٹیو ایفرٹ ہونی چاہیے کہ کوئی ایک برانڈ کی ایگزیبیشن ہو جس میں کمپنیاں شامل ہوں, یا یہ اس کے بزنس ایتھکس کے خلاف ہوگا؟ کیا ہر کمپنی کو کام؟ میرا خیال ہے کہ دیکھیں باوجود اس کے کہ ہم فٹ فال کی بات کی کہ وہ دیٹ از فالنگ ڈاؤن, اور بات کی کہ اس طریقے سے پارٹیسپیشن جو ہے ہمیں نہیں نظر آتا, لیکن اسٹل اس کے باوجود یہ ساری ایگزیبیشنز جو ہے وہ ہر سال ہو رہی ہیں اور کمپنیز آ کے اپنے پروڈکٹس جو ہے وہ ایگزیبٹ کر رہی ہیں, ڈسپلے کر رہی ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی بھی فی الحال اتنا تو ہم لوگ کر سکتے ہیں نا کہ مطلب ایک سال میں 3-4-5 ادھر بڑی اس ٹائپ کی ایگزیبیشنز ہوتی ہیں تو جس میں ہم لوگ آ کے شامل ہو جاتے ہیں. تو جب آپ یہ دیکھیں کہ کمپنیز نے آنا بند کر دیا ہے تو وہ بڑی الارمنگ ہوتا ہے. لیکن میرے خیال میں ابھی بھی ہم میں سکت اتنی ہے کہ ہم لوگ اسٹال لگا سک رہے ہیں. ظاہر ہے جب آپ اسٹال لگائیں گے تو اس میں ایک اچھی خاصا اخراجات انوالو ہوتے ہیں. تو میرے خیال میں کہ فال ہوتا ہے, کبھی رائز ہوتا ہے. لیکن اب اگر پاکستان کی اکانومی آئندہ مہینوں میں یا سال سوا ڈیڑھ میں ذرا تھوڑے سے اور زیادہ اچھے انڈیکیٹرس دکھا رہی ہے تو میرے خیال میں اس کا سب پہ اثر پڑے گا. ناظرین, اسی امید کے ساتھ کہ پاکستان کی اکانومی بہتر ہوگی. اور دوسری بات یہ کہ جب تک ہم میڈ ان پاکستان پروڈکٹس کی طرف نہیں آئیں گے, نہ فٹ فال بہتر ہونے کی امید رکھنی چاہیے, نہ ہی جو ہے نا باہر سے آپ کے لیے وزٹر آنے کی امید ہونی چاہیے. کمپنیز تو شاید آ جائیں لیکن وزٹرس کا آنا مشکل ہوگا. اسی امید کے ساتھ کہ پاکستان کے حالات بہتر ہوں گے اور ایگزیبیشنز کا بزنس دوبارہ اچھی گروتھ ہو جائے گی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.